अस्सलाम वालेकुम क्लास 7। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो जी क्लास 7 हमने अपना सबक नंबर 2 शुरू किया था, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले हमने देखा कि नात क्या होती है। तो आप सबको पता है नात जो है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ जिसमें बयान की जाए उसे हम नात कहते हैं। आप रोज़ाना जो है सुबह हम लोग क्या करते हैं, अपने दिन का आगाज़ जो है वो कलाम से करते हैं। पहले हम जो है वो तलावत सुनते हैं, उसके बाद हम नात जो है वो सुनते हैं, उसके बाद हम अपने दिन का जो है वो आगाज़ करते हैं। तो क्लास नात ऐसी नज़म जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाए उसे हम नात कहते हैं। आगे अब हम आ जाते हैं अपने जो है वो नात की तरफ। यहाँ पे जो हमें नज़म दी गई है इसकी हम तशरीह देखेंगे। हमने इसके मुश्किल अल्फाज के मानी जो है वो मैंने आपको साथ में करवा दिए थे, हमने पढ़ाई की। आज हम 2 अशार की तशरीह करते हैं। तो सबसे पहला शेर है, नात उस नबी की जिसने पैगामे हक सुनाया। नात किसे कहते हैं? ऐसी नज़म को जिसमें हुजूर की तारीफ़ बयान की जाए। अब यहाँ पे शेर में क्या कह रहा है शायर के, नात उस नबी की, किस नबी की? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिसने पैगामे हक सुनाया। यानी कि अल्लाह ताला का पैगाम, सच्चाई का पैगाम जो है वो लोगों को जो है वो सुनाया। तो नात उस नबी की यानी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिसने पैगामे हक सुनाया। तो किसने पैगामे हक सुनाया? पैगामे हक जो है वो हमारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सुनाया। इंसानियत का रास्ता इंसान को दिखाया, यानी कि वो रास्ता जो सीधा रास्ता है वो इंसान को दिखाया। अब हम देखते हैं, सबसे पहले शायर का नाम आ जाता है। तो ये जो नात हम पढ़ रहे हैं ये इसके शायर का नाम है महशर रसूल नगरी। ये आपने याद रखना है, आपको MCQs भी आ सकता है कि नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शायर का क्या नाम है। तो जो आपके सिलेबस में शामिल है उनके शायर का नाम है महशर रसूल नगरी। ठीक है क्लास। इसके बाद आप शेर का मफहूम लिखेंगे कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों तक सच्चाई का पैगाम पहुंचाया और इंसानों को सीधा रास्ता दिखाया। ये हमारे पास आ जाता है शेर नंबर जो 1 है, इसका मफहूम आ जाता है। सबसे पहले आप क्या लिखेंगे? शायर का नाम लिखेंगे और उसके बाद आप इसका मफहूम और उसके बाद आप इसकी तशरीह लिखेंगे। आगे तशरीह आप लोग अपनी कॉपीज़ पे भी लिखेंगे ताकि जो है वो आप बाद में भी इसको अच्छी तरह से याद कर लें। तो इस शेर में शायर क्या कह रहा है? इस शेर में शायर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करते हुए कहता है कि आपने दुनिया में आकर लोगों को सच्चाई का पैगाम दिया और इन्हें सीधा रास्ता दिखाया। सबसे पहले हमने देखा ना कि नात उस नबी की, यानी कि तमाम तारीफ़ें उसी नबी के लिए हैं जिसने हक का पैगाम जो है वो लोगों को सुनाया। आपने इंसानों को भलाई का रास्ता दिखाया, दूसरों के साथ कैसा सलूक करना है, कौन सा रास्ता नेकी का है। आपने लोगों की रहनुमाई की ताकि वो सिराते मुस्तकीम पर चल सकें। ठीक है क्लास। तो ये आपने जो है इसकी तशरीह लिखनी है। नात उस नबी की यानी कि तारीफ़ उस नबी की जिसने हमें सीधा रास्ता दिखाया, अल्लाह ताला का पैगाम जो है हम तक पहुंचाया और हमारी रहनुमाई की कि कौन सा रास्ता जो है वो सीधा है और सिरातुल मुस्तकीम है, यानी कि अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करने के लिए कौन सा रास्ता जो है हमें चुनना चाहिए, यानी कि बुराई वाला रास्ता जो है वो हमें छोड़कर भलाई का रास्ता अपनाना है। तो क्लास सबसे पहले आप क्या करेंगे? शायर का नाम लिखेंगे, फिर मफहूम जो है उसको अच्छी तरह से याद करेंगे। अपनी कॉपीज़ के ऊपर भी आपने ये लिखना है। ठीक हो गया। आगे हमारे पास आ जाता है शेर नंबर 2। यहाँ पे आप किताब के सफ़ा नंबर 10 पर देख सकते हैं। हमने पहला जो है वो कर ली है तशरीह। अब हम दूसरा जो है शेर उसको देखते हैं कि इसमें जो शायर है वो क्या कहता है। उक़बा हो बेहतर जिससे वो राज भी बताए, दुनिया संवारने के समझाए सब तरीके। उक़बा हो बेहतर जिससे वो राज भी बताए।
تو کلاس سب سے پہلے دنیا سنوارنے کے سمجھائے سب طریقے، یعنی کہ تب سب جو ہے وہ سلیقے طور طریقے ہمیں بتایا کہ کس طرح سے ہم اپنی دنیا جو ہے وہ سنوار سکتے ہیں، یعنی کہ اس کو مزید بہتر بنا سکتے ہیں۔ عقبہ ہو بہتر جس سے، عقبہ کسے کہتے ہیں؟ آخرت کو کہا جاتا ہے، جس سے وہ راز بھی بتائے، اور وہ کون سے راز ہیں جن کو ہم جو ہے وہ اپنا کر اپنی آخرت کو سنوار سکتے ہیں۔ یہ سارے راز جو ہیں وہ ہمیں کس نے بتائے؟ ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں جو ہے وہ سارے طریقے بتائے جس سے ہم اپنی دنیا اور آخرت میں کیا کر سکتے ہیں، کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ دنیا میں جو ہے وہ ہمیں رہنے سہنے کے طریقے، ہمارے چلنے پھرنے کے طریقے، ہماری جو ہے وہ لین دین کے طریقے، معاشرے میں جو ہے وہ کس طرح سے زندگی گزارنی ہے، ہمارا بول چال، ہمارا چال چلن، اس کے علاوہ جو ہے ہم نے کن عادات کو اپنانا ہے، اخلاقیات، تو سارے طریقے جو ہیں وہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے وہ ہمیں سمجھائے کہ کون سے جو ہیں وہ راستے ہمارے لیے جو ہے وہ رہنمائی کے ہیں، یعنی کہ سیدھے راستہ ہے ہمارے لیے کون سا، اور کون سا راستہ جو ہے وہ گمراہی کا راستہ ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا کیا کہ ہمیں تمام جو ہیں چیزیں وہ سمجھائیں، ہمیں جو ہے وہ کر کے دکھائیں کہ کس طرح سے آپ نے جو ہے وہ اپنے مالی جو حالات ہیں ان کو بہتر کرنے کے طریقے، یعنی کہ لین دین میں دیانتدار، امانت، اور جو ہے ہر چیز کا ہمارے پاس کیا ہے، عملی نمونہ موجود ہے جس کو ہم دیکھ کر، فالو کر کر، جس کی پیروی کر کر ہم کیا کر سکتے ہیں، اپنی دنیا کو بہتر بنا سکتے ہیں، اپنی زندگی کو مزید جو ہے وہ بہتر بنا سکتے ہیں۔ کس طرح سے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے تمام طریقوں پر عمل کر کے، یعنی کہ عبادات کس طرح سے کرنی ہے، اور اپنی جو ہے وہ دنیاوی معاملات ہیں ان کو کس طرح سے ہم نے دیکھنا ہے۔ عقبہ ہو بہتر جس سے، یعنی کہ آخرت، دنیا کے ساتھ ساتھ انہوں نے ہمیں آخرت کا جو ہے وہ درس دیا کہ ہم اپنی آخرت کو کس طرح سے بہتر بنا سکتے ہیں، اور وہ کون سے راز ہیں، یعنی کہ عبادات جو ہے وہ ہمیں کس طرح سے کرنی ہے، اور کون سے معاملات کو ہم کس طرح سے لے کے چلیں گے تو ہمارا جو ہے وہ، ہماری آخرت جو ہے وہ مزید بہتر ہو جائے گی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں جو ہے وہ تمام راستے بتائے کہ جو ہے وہ چھوٹوں سے محبت کا راستہ ہے، بڑوں کا احترام، دوسروں پر ظلم نہیں کرنا، یتیموں کے حقوق، بیواؤں کے حقوق، عورتوں کے حقوق، اس کے علاوہ جو ہے تمام حقوق فرائض سے ہمیں جو ہے وہ آگاہ کیا، اور تمام تعلیمات جو ہیں وہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی۔ تو آپ کیا لکھیں گے؟ آپ پہلے تو مفہوم لکھیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دنیا اور آخرت کو بہتر بنانے کے تمام طریقے اور راز جو ہیں وہ بتائے۔ اس کے بعد آپ اس کی تشریح لکھیں گے، اس میں آپ لکھیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دنیا جو ہے وہ سنوارنے کے، اس کو بہتر بنانے کے طریقے بتائے، اس کے علاوہ ہماری آخرت جو ہے وہ کس طرح سے بہتر ہو سکتی ہے، ہمیں وہ والے طریقے جو ہے وہ سمجھائے۔ تو دوسرے شعر کی تشریح جو ہے اور مفہوم وہ آپ خود اپنی کاپیز کے اوپر آپ لکھیں گے۔ جس طرح سے ہم نے پہلے شعر کی جو ہے وہ مفہوم لکھ کے تشریح کی ہے، اسی طرح سے آپ دوسرے شعر کا کیا کریں گے، مفہوم لکھیں گے، اس کے بعد آپ جو ہے اس کی تشریح لکھیں گے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو اس کی اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ نے اس شعر میں کیا کیا لکھنا ہے اور کس طرح سے آپ نے تشریح لکھنی ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، دونوں اشعار کی اچھی طرح سے تشریح یاد کرنی ہے۔ پہلے شعر کی تشریح میں نے آپ کو لکھوا دی ہے، دوسرے کی آپ نے خود جو ہے وہ لکھنی ہے، آپ کو سمجھا دی گئی ہے کہ اس شعر میں شاعر جو ہے وہ کیا کہتا ہے۔ اوکے کلاس، اپنی ڈائری نوٹ کریں، آپ نے دونوں اشعار کی تشریح اور مفہوم اچھی طرح سے یاد کرنا ہے۔ دوسرے شعر کی تشریح جو آپ کو سمجھائی ہے اس کو آپ نے اپنی کاپی پر لکھنا ہے اور اس کو بھی اچھی طرح سے آپ نے یاد کرنا ہے۔ اوکے کلاس، اللہ حافظ۔ انشاءاللہ ہم اگلی کلاس میں اپنے تیسرے اور چوتھے جو ہے وہ شعر کی تشریح اور مفہوم دیکھیں گے۔